जबलपुर में हाल के दिनों में जो बड़ी घटनाएं सामने आई हैं वो पूरे दिनों के लिए चिंता का विषय बन गई है। अमेरिका और इजराइल ने मिलकर ईरान के बड़े पैमाने पर सैन्य हमले किए। ईरान के सर्वोच्च नेता अयतुल्लाह अली खामेनी की शहादत हो गई है। ईरान की सरकारी मीडिया ने उनकी मृत्यु की खबर जारी की है और देश के लिए शोक घोषित किया है, जबकि अमेरिका और इजराइल ने इस हमले को एक निर्णायक सैन्य कदम बताया है। वही खामेनी साहब की शहादत ने ईरान के नेतृत्व में एक बड़ा खालीपन पैदा कर दिया है। लंबे समय तक ईरान की विदेशी नीति और नीति उनके इर्द गिर्द घूमती रही है और अब उनके जाने के बाद देश की दिशा में नए सवाल खड़े हो गए हैं। ईरानी रिवोल्यूशनरी गार्ड ने अमेरिका और इजराइल को कड़ी चेतावनी दी है कि लेने का पूरा अधिकार रखते हैं और इतिहास के सबसे भीषण हमले की तैयारी कर रहे हैं, जिससे स्थिति और भी जटिल हो चुकी है। वह ईरान के नेतृत्व की नीति अब सीधे और तौर पर युद्ध या कूटनीति में विभाजित नजर आ रही है। देश के राष्ट्रपति ने कहा है कि खामेनी साहब की मौत का बदला लेना एक वैध कर्तव्य का और अधिकार। इससे ये साफ संकेत मिलता है कि ईरान अब संयम की बजाय भारी प्रतिक्रिया की राह पर चल रहा है। दूसरी ओर अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने इन हमलों की पुष्टि करते हुए कहा है कि संयुक्त अभियान का उद्देश्य ईरान के सैन्य और परमाणु कार्यक्रम को कमजोर करना है। आपको बता दें कि आकिब ज़ैदी ने खामेनी साहब की शहादत के बाद ईरान की नीति के बारे में क्या कहा है, देखिए इस वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैं सबसे पहले तो आपके इस माध्यम से आपके तमाम व्यूअर्स और नाजरीन को इस अजीम शख्सियत की इस अजीम शहादत के मौके पर मैं ताज़ियत पेश करना चाहूँगा। इमाम ख़ामेनी, शहीद इमाम ख़ामेनी दुनिया के सबसे महबूब इंसान थे और हैं। ये मैं ज़िम्मेदारी के साथ अर्ज़ कर रहा हूँ, क्योंकि इस वक्त दुनिया में जितनी भी आबादी है, 7 अरब 8 अरब की आबादी है, जितने लोग शहीद इमाम ख़ामेनी से मोहब्बत करते हैं, जो भी वो तादाद है, जाहिर सी बात है मुसलमान जो है वो 2 अरब मुसलमान तो कम से कम है, उनके अलावा और भी एक तादाद, जितनी भी तादाद है, मैं पूरी जिम्मेदारी और इत्मीनान से कह सकता हूँ कि इस तादाद की आधी संख्या भी, 1/4 संख्या भी किसी भी और नेता से मोहब्बत और इश्क नहीं करती थी। तो मैं ताज़ियत पेश करता हूँ, शोक का इजहार करता हूँ, कंडोलेंसेस पेश करता हूँ दुनिया की सबसे महबूब और अजीम शख्सियत की शहादत पर। उसकी वजह है कि क्यों इतने लोग मोहब्बत करते थे, क्योंकि वो इंसानी वो आइडियल्स का वो अमली नमूना था, प्रैक्टिकल वो रोल मॉडल थे, वो इंसानी अक़दार कि जिनको जालिम जो हैं जिनका मजाक उड़ाते हैं, जैसे सदाकत, सच्चाई, जैसे पायदारी, इस्तिकामत, जैसे मजबूत इरादा, जैसे इंसानियत का पास रखना, जैसे अक्लमंदी, प्लानिंग और तदबीर, गरीबों से, कमज़ोरों से मोहब्बत, जो वो तमाम चीज़ें जो इस्लामी इस आइडियल के तहत, इस्लामी क्रांति के तहत, बल्कि ख़ुद इस्लाम के लिए जो रोल मॉडल्स रहे हैं, जो नबी रहे हैं, जो इमाम रहे हैं, जो वली औलिया खुदा रहे हैं, इनको अपना रोल मॉडल जानते हुए आज के दौर में जिस तरह वो अमल पैरा थे, प्रैक्टिकली अप्लाई करते थे इस मकतब, इस स्कूल ऑफ थॉट की जितने अखलाकी वैल्यूज हैं, और कोई इंसान इस लेवल तक अप्लाई नहीं कर पाता था। तो इसीलिए कोई ताज्जुब की बात नहीं है कि इतने बड़े पैमाने पर इस वक्त गम और गुस्से का इजहार किया जा रहा है। मैं ये भी अर्ज कर दूं कि इस वक्त उनकी शहादत बहुत अजीम झटका है, बहुत अजीम लॉस और खसारा, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन क्योंकि ये महबूब तरीन इंसान हैं दुनिया के, इसलिए ये भी बहुत मुनासिब है कि इनकी शहादत के जिम्मेदार, इनके कातिल, पूरी दुनिया में जो मनफूर तरीन, सबसे हेटेड, सबसे ज्यादा जो नफरत का निशाना है लोग, वो उनके कातिल हैं इस वक्त। तो ये एक मुनासिब और मुतनासिब किस्म का बैलेंस और तवाजुन भी हमको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। जिस तरह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब शहीद किए गए थे, तो उस वक्त वो उम्मत के सबसे महबूब थे, नवासे रसूल थे, और अगर यजीद के अलावा कोई और जिम्मेदार होता उनके कत्ल के लिए, तो उसमें एक अजीब पहलू होता। क्यों? क्योंकि यजीद से ज्यादा उस जमाने में कोई गिरा हुआ और कोई पस्त इंसान पूरे रुए जमीन मौजूद नहीं था। तो बहुत मुनासिब है और बहुत ही अच्छा ये बैलेंस है। जी, आपका ये सवाल अहम है कि ईरान आगे अब क्या करना चाहे, क्या होगा ईरान में, ईरान को लेकर आगे क्या होगा, बहुत अहम सवाल है। लेकिन ये मैं
آپ کے ناظرین کو اطمینان دلانا چاہتا ہوں کہ اس کا جواب کا اندازہ لگانا بہت مشکل نہیں ہے۔ ایک جواب کا حصہ یہ ہے کہ ایران کے اندر کیا ہوگا۔ ایران کے اندر ایک کانسٹیٹیوشنل نظام پایا جاتا ہے، ایک اسمبلی آف ایکسپرٹس ہے، مجلس خبرگان، کہ جو جب موقع ملے گا، یہ 80-85 الیکٹڈ ریلیجس اسکالرز ہیں جن کو انتخاب کیا گیا ہے، علماء ہیں، علماء اسلام ہیں، یہ مل کر اگلے ولی فقیہ کا نام اس کا اعلان کریں گے۔ لیکن ہو سکتا ہے یہ جلسہ ہونے میں جنگی حالات میں شاید چند دن لگ جائیں، اس کے بعد یہ موقع ہو، تو تب تک کے لیے ایک رہبری کونسل، ایک لیڈرشپ کونسل تشکیل پاتی ہے۔ کانسٹیٹیوشن میں یہ بھی درج ہے اور یہ تشکیل پا چکی ہے۔ اس میں ملک کے صدر، پریزیڈنٹ، ملک کے جو چیف جسٹس ہیں وہ، اور جو شورا نگہبان، گارڈین کونسل کے جو فقہا اسلام کے جو بڑے عالم ہیں، ان میں سے ایک فرد کہ وہ بھی اناؤنس ہو چکا ہے۔ تو یہ 3 لوگ مل کر ایک کونسل بنا رہے ہیں کہ جس کا کام ہے کہ جب تک نئے ولی فقیہ کا اعلان نہیں ہوتا تب تک ولی فقیہ کے تمام ذمہ داریوں کو یہ انجام دے۔ تو یہ کانسٹیٹیوشنل سیٹ اپ کے اعتبار سے کہ یہ کام کر رہا ہے اور کام کرتا رہے گا۔ اندرونی طور پر ایران میں عوام میں اس وقت جہاں پر غم پایا جاتا ہے، غصہ پایا جاتا ہے، ایک مضبوط ارادہ بھی پایا جاتا ہے۔ میں اتنے سال سے ان کے درمیان ہوں، میں نے کبھی اس قسم کا ارادہ نہیں دیکھا۔ ایک ارادہ کہ اپنی پہچان کو، اپنے سسٹم کو، اپنے آئیڈینٹی کو مضبوطی سے باقی رکھنا ہے، اور دشمن کو ایک ایسا سبق سکھانا ہے کہ وہ ہمیشہ کے لیے مایوس ہو جائے کہ دوبارہ کبھی ایران کو وہ چھیڑنے کی جرأت کر سکے، ایران میں اس قسم کی حرکت انجام دینے کی جرأت کر سکے۔ اور اسی لیے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پتہ نہیں باہر میڈیا میں اس کو کس حد تک کور کیا جا رہا ہے یا نہیں کیا جا رہا ہے، لیکن بڑے پیمانے پر حملے جاری ہیں۔ امریکہ کا جتنا ملٹری سیٹ اپ ہے پورے اس علاقے میں، تمام بیسز اب تک جو ہے 8 سے 9 دیشوں پر، امریکی اڈوں پر حملہ ہو چکا ہے۔ یہ دنیا کی تاریخ میں کبھی اس طرح سے کسی بھی ایک دیش کے اتنے ملٹری ایسٹس کو اتنے الگ الگ دیشوں میں ایک ساتھ ٹارگٹ نہیں کیا گیا۔ کل سے مسلسل ایک کے بعد ایک لہر حملوں کی ہو رہی ہے، ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اور اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ یا تو یہ نیست و نابود ہو گئے ہیں یا بہت عنقریب پوری طرح سے نیست و نابود ہو جائیں گے۔ شاید اس کے اندر امریکی فوجی بھی مارے گئے ہوں گے یا مارے جائیں گے، اس وقت انفارمیشن اس بارے میں نہیں ہے۔ ساتھ میں جو آکیوپائڈ پیلسٹائن ہے، مقبوضہ فلسطین ہے، کہ جو اپنے آپ کو اسرائیل نام کا ملک کہلاتا ہے، تو دنیا اس کو کہتی ہے ایک ملک ہے اسرائیل نام کا، وہاں پر اس وقت ایرانی میزائلوں کی بارش مسلسل جاری ہے، اور وہاں پر بڑے پیمانے پر پہلے سے طے شدہ جو وہاں کے ٹارگٹس ہیں وہ نشانہ بنائے جا رہے ہیں۔ مجھے تقریباً اطمینان ہے کہ میڈیا میں پچھلی بار کی طرح بھی اس کی زیادہ کوریج نہیں ہوگی، اور اس کے حقائق بعد میں چند دنوں کے بعد جو ہے یہ سامنے آنا شروع ہوں گے کہ کتنا وہاں پر ڈیمیج ہوا ہے۔ تو یہ سلسلہ جاری ہے۔ ایرانی اسٹیبلشمنٹ، ایرانی نظام کہ جس کے اندر پبلک بھی اس نظام کا ہی حصہ ہے، یہ حکومت اور پبلک کا جو ملا جلا نظام ہے، اس نظام نے یہ دیکھا ہے کہ اس وقت بہترین موقع ہے کہ ہم ہمیشہ کے لیے ان دشمنوں کو، یہ دشمن جو انسانیت کے دشمن ہے، یہ جو دشمن جو ان کی تازہ ترین جو ان کی حرکتیں ایپسٹین فائلز میں جو ہے وہ سامنے آئی ہیں، ان کو ہمیشہ کے لیے ایسا مزہ چکھایا جائے کہ پھر یہ مایوس ہو جائیں آگے کبھی ایسا حملہ کرنے سے۔